बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। 4 दिन से स्पीकर की रूलिंग के कानूनी या गैर कानूनी होने पर बहस हो रही थी और बिलखुसूस पिछले 2 दिन में एक ही नुक्ते पर बहस हुई और वो ये था कि क्या स्पीकर की रूलिंग, डिप्टी स्पीकर की रूलिंग आईनी थी या गैर आईनी थी। इस पर नईम बुखारी साहब ने भी दलाइल दिए, इस पर बैरिस्टर अली जफर साहब ने भी दलाइल दिए, इस पर बाबर अमान साहब भी बोले। 2 दिन तक, पिछले 2 दिन से इसी पर बहस हो रही थी, लेकिन आखिरी 20 मिनट में सारा नक्शा बदल गया, मौजू बदल गया, सवालात बदल गए जजेस की तरफ से और रूलिंग जो है वो ऐसा लगता था कि अब इसका मामला डिसाइड हो गया है, इस पर दलाइल मुकम्मल हो गए हैं, लेकिन एक और सब्जेक्ट रहता है जिस पर बात होनी चाहिए और उस पर फिर जजेस ने अपनी क्लैरिटी के लिए असिस्टेंस के जो है वो मांगी, वकला से बात की, उनसे दलाइल लिए, उनसे जो है वो उनकी राय तलब की और फिर चूंकि शहबाज शरीफ साहब भी आ गए, बिलावल भी आ गए, तो इस मौजू को, जिसको मैं कह रहा हूं दूसरा मौजू रहा ये पिछले 2 दिन में, उस पर ज्यादा से ज्यादा बात हुई। देखें, ये दूसरा मौजू था इलेक्शन का कि क्या इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। मैं चार दलाइल आपके सामने या 4 रिमार्क्स और दलाइल यूं कह लीजिए वो आपके सामने रखता हूं। एक तो रिमार्क दिया जमाल मंदुखिल साहब ने कि ऑपोजिशन पहले दिन से ही इलेक्शन कराना चाहती थी। उस पर शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि हम आइन को बहाल करना चाहते हैं, या मसला इलेक्शन का नहीं है, मसला आइन का है। तो उस पर उन्होंने बड़े ही नॉर्मल से अंदाज में, बड़े कैजुअल अंदाज में कहा वो आप फिक्र न करें, आइन की मुरम्मत हम कर देंगे, यानी वो तो अब हो गया, उसकी आप परेशानी ना लें, इस पर आए, इस पर बात करें। एक जो है वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने भी कहा, उन्होंने कहा कि ऑपोजिशन पहले इलेक्शन का मुतालबा करती थी, अब इससे कलाबाजी ले रही है। अच्छा, चीफ जस्टिस साहब ने कल भी कहा था, ये उन्होंने कहा था कि ऑपोजिशन से हम पूछेंगे कि वो इलेक्शन में क्यों नहीं जाना चाहती, इलेक्शन में जाने में क्या मसला है। तो ये इशारा उन्होंने कल भी दिया था, लेकिन इस पर बात नहीं हुई थी, इस पर बाकायदा बात आज हुई है। अब फिर इसी दौरान में अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान खालिद जावेद खान साहब ने कहा, उन्होंने कहा कि ऑपोजिशन का इलेक्शन का मुतालबा पूरा हो रहा है, तो उसमें मसला क्या है। अब इसमें फिर शहबाज शरीफ साहब ने जंपिंग किया, वो आ गए। उन्होंने कहा कि जी इन हालात में हम कैसे इलेक्शन में जा सकते हैं, जो इल्ज़ाम हम पर लगा हुआ है ये इल्ज़ाम पहले हमारा धोएं, और ये इस इल्ज़ाम के साथ में तो हमारी कोई घर में बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। तो ये बुनियादी तौर पर ये वो परेशानी है जिसका इजहार उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में आज खड़े होकर किया, और कल रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब मौलाना फजल रहमान के साथ खड़े थे तो वहां भी अल्फाज मुख्तलिफ थे। परेशानी यही थी जिसमें वो कहते हैं कि किसी तरह से जो है वो रूलिंग को आईनी होना तस्लीम नहीं करेंगे। अब दिलचस्प बात यह है कि रात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में तकाजा यह था कि रूलिंग जो है वो गैर आईनी है और इस रूलिंग को गैर आईनी ही करार दिया जाना चाहिए और इसको रोल बैक करना चाहिए। अच्छा, अब ये मुतालबा, जब इसके बाद ऑपोजिशन को समझ आई कि फैसला तो कोई दरमियान का भी आ सकता है, यानी ये भी हो सकता है कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग को तो गैर आईनी करार दे दिया जाए, लेकिन साथ ही कह दिया जाए कि अब मामला आगे निकल गए हैं, मुल्क में इंस्टेबिलिटी है, मुल्क में इस्तेहकाम सिर्फ एक ही सूरत में हो सकता है कि अगर दोबारा से इलेक्शन कराया जाए, और इसमें ऑपोजिशन की जमातों को भी एतराज नहीं होना चाहिए। तो उसके बाद जो है वो शहबाज शरीफ साहब अदालत पहुंच गए, और जब शहबाज शरीफ साहब पहुंचे तो बिलावल साहब ने कहा कि मैं क्यों पीछे रहा हूं। उन्होंने कहा कि नहीं जी, वो एक नया नुक्ता लेकर आए कि नहीं जी, मुझे तो इस्लाहात चाहिए, हमने तो इलेक्शन इंतखाबी इस्लाहात करनी है। तो कहने का मतलब यह है कि जब इलेक्शन की तरफ मामला जाते हुए नजर आए तो अपोजिशन की परेशानी में इजाफा हो गया। उन्हें बुनियादी मसला आइन की बालादस्ती का नहीं है ऐसा मालूम होता है। यह मसला नहीं है कि आइन तोड़ा गया, आइन की बालादस्ती, उनका मसला यह था कि आइन को, इस रूलिंग को गैर आईनी करार देकर रोल बैक किया जाए और इलेक्शन से किसी तरह से जान छुड़ाई जाए, इलेक्शन में फौरन ना उतरा जाए, और 2 महीने के लिए ही सही या 3 महीने के लिए ही सही एक मरतबा शहबाज शरीफ साहब को अचकन जरूर पहनाई जाए। और ये मैं बार बार बात कर चुका हूं कि उसका मकसद सिर्फ यह है कि फील्डिंग सेट कर ले, चाहे 2 महीने के लिए ही आप मौका दे दें, इस दौरान नजर अपॉइंटमेंट्स हो जाए, सेक्रेटरीज लगा दे जाए, जो है वो डिप्टी कमिश्नर्स लगा दी जाए, अपनी मर्जी की तैनातियां कर दी जाए, तो ये बुनियादी मकसद है। लेकिन अब जब सुप्रीम कोर्ट का मौजू बदला और इससे ये जो आखिर में जो सवालात हुए, 15-20 मिनट की कार्रवाई हुई है, उससे ये महसूस हुआ कि अदलिया की एक और सोच मौजूद है, और वो सोच इलेक्शन के हवाले से है। जाहिर है कि इलेक्शन में जाना चाहिए। अब उन्होंने अपने सवालात के जरिए से अपनी सोच का इजहार किया। यही वजह है कि हम सब ये गुमान कर रहे हैं, तज्जिया कर रहे हैं या तवक्को कर रहे हैं कि फैसला कुछ इसी किस्म का आएगा कि जिसमें इलेक्शन की बात भी होगी और स्पीकर की रूलिंग को गैर आईनी भी करार दे दिया जाएगा। तो इस तरफ वो हालात जाते और माहौल जाता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन एक चीज इसी दौरान में बड़ी अफसोसनाक हुई है। अब देखिए, अगर ये सारा स्क्रिप्ट है
اور یہ دو مختلف فورسز جو ہیں وہ پلے کر رہی ہیں، اور ایک فورس یہ کوشش کر رہی ہے، اس میں آپ ایک سے زیادہ لوگوں کو بھی شامل کر سکتے ہیں یا اداروں کو بھی شامل کر سکتے ہیں، لیکن اگر وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ الیکشن نہ ہو، اور دوسری طرف یہ کوشش ہو رہی ہے کہ الیکشن ہو جائے، تو دو ہی طرح کی خواہشات موجود ہیں نا اس وقت ملک میں، عوام میں، سیاسی جماعتوں میں، پاکستان کے بڑے اداروں میں، یہی دو قسم کی خواہشات۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ اگر یہ اسکرپٹ ہے تو یہ الیکشن کمیشن جو ہے یہ کس کے اسکرپٹ کا حصہ بن رہا ہے جی؟ الیکشن کمیشن نے فوری طور پر اس وقت جب عدلیہ اپنا مائنڈ ڈکلیئر کر رہی ہے، یا اس کا مائنڈ سمجھ آ رہا ہے کہ وہ الیکشن کی بات کر رہے ہیں، الیکشن میں جانا چاہتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ملک کے مسائل کا حل الیکشن میں جانا ہے، ایسے وقت میں خط سامنے آتا ہے۔ اگر خط یہ پریزیڈنٹ کو اسی وقت بھی لکھا گیا ہے تو یہ میڈیا کو کیوں جاری کر دیا گیا؟ ایک اسی وقت خط سامنے آتا ہے جس میں کہا گیا کہ جی 4 مہینے سے پہلے تو الیکشن نہیں ہو سکتے، اچھا 4 مہینے، اور پھر اکتوبر کا ذکر بھی آ رہا ہے کہ جی اکتوبر میں کہا گیا الیکشن اکتوبر میں ہو سکتے ہیں، تو اکتوبر میں اگر اپنے الیکشن کروائیں تو یہ تو 6 مہینے بنتے ہیں۔ تو اب الیکشن کمیشن جس کی ذمہ داری ہے کہ اس کو جب الیکشن کا کہا جائے تو وہ فوری طور پر تیار رہے، اور ویسے بھی یہ پاکستان کے آئین میں لکھا ہے کہ 3 مہینے کے اندر الیکشن ہونے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 3 مہینے کے اندر آپ کو، یعنی آپ کی کیپیبلٹی ایسی ہونی چاہیے کہ آپ کو جس وقت کہا جائے اس سے 90 دن کے اندر آپ الیکشن کروا سکیں۔ اور اگر آپ کی تیاری نہیں ہے، اس کی کوئی بھی وجہ ہے، دیکھیے اگر تو یہ ہے نا کہ آپ کی یہ کمٹمنٹ تھی کہ جی آپ بل تو لے کر آ رہے ہیں لیکن اس میں ای وی ایم ہے، تو ای وی ایم کا میں الیکشن تو 2 سال سے پہلے نہیں ہو سکتے یا 1.5 سال سے پہلے نہیں ہو سکتے، لیکن اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی ہر طرح کا الیکشن ہم نہیں کروا سکتے، تو یہ میرا خیال ہے یہ ایک ایسا ایکسکیوز ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ آئین میں پھر ایک تحریف کرنی چاہیے، ایک امینڈمنٹ لے کر آنی چاہیے، اس میں لکھ دینا چاہیے کہ وزیر اعظم اسمبلیاں توڑنے سے پہلے پوچھے گا الیکشن کمیشن سے کہ کیا آپ 90 دن کے اندر الیکشن کرا سکتے ہیں یا نہیں کرا سکتے۔ تو یہ عجیب و غریب سی جو ہے وہ حرکت الیکشن کمیشن کی طرف سے ہوئی ہے، جس پر پہلے ہی الزام ہے کہ وہ مخصوص پارٹیز کے ساتھ جو ہے وہ الائنڈ ہے، اور میرا خیال ہے آج اس موقع کے اوپر یہ خط جاری کرنا جو ہے، اس سے اس تاثر کو یا گمان کو تقویت ملے گی کہ وہ کچھ مخصوص پارٹیز کے ایجنڈے کے ساتھ ہے یا ان کو سپورٹ کرتا ہے۔ دوسرا دیکھیے، اگر یہ فیصلہ آتا ہے کہ الیکشن میں جانا ہے، اگر سپریم کورٹ کی طرف سے یہ فیصلہ آتا ہے تو شاید ملک کے لیے سب سے بہتر فیصلہ یہی ہوگا۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اس وقت مارکیٹ کو دیکھیں، اسٹاک مارکیٹ کو دیکھیں، اور آج عدالت میں اس کا ذکر بھی ہوا کہ حالات کدھر کو جا رہے ہیں، معیشت کدھر کو جا رہی ہے، ڈالر 190 پر چلا گیا ہے۔ آپ بزنس کمیونٹی سے پوچھ لیں، عام لوگوں سے پوچھ لیں، چھوٹے کاروباری سے پوچھ لیں، بڑے کاروباری سے پوچھ لیں، وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کچھ بھی کریں، ملک میں کوئی سسٹم لے کر آئیں، مگر ہمیں بتائیں کہ یہ سسٹم آ گیا ہے، یہ انسرٹینٹی ختم کریں، جو بھی نظام ہے اس کے بارے میں اس کو 5 سال کے لیے کم از کم لگائیں تاکہ ہمیں ایک پالیسی سمجھ آئے۔ ابھی انویسٹر پیسہ روک کے بیٹھا ہوا ہے، وہ انویسٹ نہیں کر رہا، اس کو یقین نہیں ہے کہ 6 مہینے بعد کیا ہوگا۔ اب آپ سوچیے اگر 6 مہینے کے لیے آپ ہولڈ کر لیتے ہیں الیکشن کو، عمران خان سڑکوں پر نکل آئیں گے، اور اپوزیشن کی جماعتیں جو ہیں وہ اپنی حکومت بنا کر جو ہے وہ اپنا کام کرنے لگیں گی، تو کسی کو نہیں پتا ہوگا کہ 6 مہینے بعد کیا ہوگا۔ کیا 6 مہینے کے دوران کوئی پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کر آئے گا؟ کس کو نہیں پتا کہ جو آنے والی حکومت ہے اس کی پالیسیز کیا ہوگی، اس کی بزنس مین کے لیے، کاروباری لوگوں کے لیے اس کی پالیسی کیا ہوگی، اس کو نہیں پتا ہوگا۔ تو ایسی صورتحال میں ایک ہی حل ہے، اور بہتر حل یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ الیکشن میں جائیں، اور میرا خیال ہے سپریم کورٹ کا مائنڈ جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ وہ اس طرح کا فیصلہ سپریم کورٹ سے آ سکتا ہے۔ دیکھیے 7:30 بجے فیصلہ ہے، کیا ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔